मोहतरम अज़ीज़ान ग्रामी, मसीह खुदावंद के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं हूँ पादरी प्रोफेसर फरियाद गिल, और आज हम फिर जंग का जो माहौल है इसराइल और हमास फ़लस्तीन के दरमियान में, इसके ताल्लुक से कुछ बुनियादी बातें करेंगे। वो बातें शायद जो आप जानना चाहते हैं और जिनकी ज़रूरत है आपको, आप सुनना चाहते हैं, उनके ऊपर हम बात करेंगे। इससे पेशतर मैं आपके सामने कुछ बातें रखूँ। मेरी आपसे दरख्वास्त है, अगर अभी तक आपने लोगोस टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 7 अक्टूबर था, बरोज़ हफ्ता, और यहूदी जो है वो सबत मना रहे थे। हफ्ते का रोज़ यहूदियों का सबत होता है, और इसके साथ साथ उनका ईद क़याम का जो फीस्ट ऑफ टैबरनेकल है उसका आखिरी दिन था। इसको सकूत भी कहते हैं, और इसका जो टाइम था ये 29 सितंबर से 6 अक्टूबर तक का था। लेकिन 7 अक्टूबर को भी ये सेलिब्रेट कर रहे थे, और चूँकि इसकी जो याद है जब ये कौम इसराइल मिस्री गुलामी से निकली थी, तो बियाबानी आवारगी के दौरान में बियाबान के अंदर जब ये 40 बरस घूमते रहे, उस दौरान ये खैमों में ज़िंदगी बसर करते थे। तो ये पूरी एक उनकी यादगिरी है कि वो टेंट लगाते हैं और ईद क़याम सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन ये 8वां दिन इन्होंने खुद से एक ऐड किया हुआ है, और इसको वो डियास्पोरा कहते हैं, इस ताल्लुक से कि 1948 में वो दुनिया भर से एक जगह पर इकट्ठे हुए थे और एक मुल्क उनको मिल गया था, तो वो उसकी याद में भी एक दिन मनाते हैं डियास्पोरा। और उस दिन सबत भी था। बहुत सारे यहूदी जो हैं वो अपने घरों से बाहर कुछ सहरा में, कुछ मुख्तलिफ मकामात में ईद सेलिब्रेट कर रहे थे। इसराइल गजा बॉर्डर के पास एक सहरा है, वहाँ पे यूथ बहुत बड़ी तादाद में इस ईद को सेलिब्रेट कर रही थी। एक म्यूज़िक फेस्टिवल हो रहा था। अभी ये सब कुछ चल रहा था कि अचानक से एक बिग कोऑर्डिनेटेड सरप्राइज अटैक उनको देखने को मिला, और उन पर तकरीबन 20 मिनट में हमास ने, जो एक अस्करी तंजीम है, उसने ज़मीनी, हवाई और पानी तीनों अतराफ से हमले करके एकदम से, जब ये लोग सेलिब्रेट कर रहे थे अपनी ईद को, उनको एकदम से तहस नहस करने की कोशिश की। और उस दौरान में बहुत सारे जो इसराइली हैं वो मर गए, बहुत सारे ज़ख्मी हो गए, और ढेरों ढेर लोग जो हैं वो परेशानी में मुब्तला हो गए। उनके लिए ये दिन बहुत ही मुश्किल रहा, और उस दिन हमास ने बहुत बड़ी फतह मनाई, और यकीनन यूँ लग रहा था कि जैसे इसराइल जो है वो सफ़ाई हस्ती से मिट जाएगा। हमलों के साथ साथ ये लोगों ने बैरियर्स तोड़ दिए। गजा का जो बैरियर था, दीगर जो बैरियर्स थे, तोड़कर इनकी आवाम अंदर गई, और जो फैमिलीज थे उनको घरों में से निकाल कर उनको हॉस्टेज बना लिया। अल जज़ीरा न्यूज़ के मुताबिक इन्होंने बुजुर्गों को, ख़वातीन को, बच्चों को भी हॉस्टेज बना लिया। और जब ये इसराइली फॉरेंसिक टीमें बाद में मरे हुए लोगों को लेने के लिए, रिसीव करने के लिए पहुंची, तो उन्होंने एग्जामिन किया कि उनके साथ टॉर्चर किया गया, जवान लड़कियों के साथ रेप किया गया, और इसके अलावा फिजिकल वायलेंस बहुत ज़्यादा किया गया। अच्छा जी, इससे पहले जो इस्माइल हानिया है, जब उन्होंने हमला किया तो इस हमले का नाम, इस ऑपरेशन का नाम उन्होंने ऑपरेशन अल-अक्सा फ्लड रखा, और जो बुनियादी वजूहात बताई जाती हैं वो भी अल-अक्सा को लेकर, मॉस्क जो वहाँ पे है उसी को लेकर तनाज़ात बनते हैं। इस सिलसिले में मैंने मुख्तलिफ वीडियोस दी हैं, आप उनको भी देखें कि ये मस्जिद जो है, मस्जिद अक्सा, हरमुल शरीफ और बैतुल मुक़द्दस की वो जगह जहाँ पे कभी इसराइली कौम की हैकल हुआ करती थी, इसको लेकर कितने ज़्यादा मसाइल हैं भी, होते रहे भी हैं, और शायद मुस्तकबिल में भी होते रहेंगे। इसके अलावा जो वेस्ट बैंक का एरिया जिस पे कब्ज़ा किया है इसराइल ने, और जो जनाब गज़ा का एरिया है जहाँ पे कब्ज़ा किया हुआ है, ये वो भी सारे मामलात हैं कि ये जो हमला किया गया है उनके ऊपर, इसराइल के ऊपर। और रिटेलिएशन में जब इसराइल ने, नेतन्याहू ने ऐलान जंग कर दिया, तो मुख्तलिफ एयर स्ट्राइक्स उन्होंने की। उन्होंने भी पानी से हमला किया, हवा से हमला किया, ज़मीनी हमला किया, और इसके अलावा बंदिश कर दी बिजली, पानी, ईंधन और हर तरह की खुराक की जो गजा में जा रही थी, जहाँ पे हमास ने इनके तकरीबन 1400 लोगों को मार दिया था, बहुतों को हॉस्टेज बना लिया, बहुतों को ज़ख्मी कर दिया, और इंतहा की बर्बादी हुई। वहीं पे ऑपरेशन सोर्ड ऑफ आयरन जब शुरू हुआ तो इससे अभी तक 3000 के करीब लोग मर चुके हैं, 12 लाख लोग अपने घरों को छोड़ चुके हैं, और दोनों तरफ से बच्चे भी मरे हैं, बुजुर्ग भी मरे हैं,
اور یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ ہم بحیثیت مسیحی نہیں چاہتے کہ جنگیں ہوں، لیکن آپ کو یہ بات یاد رکھنا ہوگی کہ یسوع مسیح نے اپنی آمد کے تعلق سے، آمد ثانی کے تعلق سے بتایا تھا کہ قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی، اور بنچال بھی آئیں گے، ظلم ہوگا، لڑائیاں ہوگی، لڑائیوں کی افواہیں ہوگی۔ تو یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ آگے جا کر دیکھیں تو دنیا دو بڑے حصوں میں ہمیں تقسیم نظر آتی ہے۔ ایک وہ جو اسرائیل کی حمایت میں نظر آتے ہیں، اور دوسرے وہ جو فلسطین کی حمایت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ الجزیرہ نیوز نے بتایا کہ 44 ممالک نے حماس کا جو اٹیک تھا اسرائیل کے اوپر، اس کو کنڈکٹ آف ٹیررزم قرار دے دیا، اور مڈل ایسٹ کے جو لوگ ہیں، جو ممالک ہیں، انہوں نے اس کو ویسٹ بینک اور غزہ کے اور الاقصی کے جو معاملات کا ایک جو تنازع ہے، اس کی فرسٹریشن یا اس کا ایک جواب تصور کیا اور اس کے حملے کو پازیٹیولی لیا۔ اور CNBC کے مطابق حزب اللہ تقریباً 8-9 اکتوبر کے بعد سے ہی باقاعدہ طور پر لبنان کے بارڈر پر اسرائیل پر حملے کر رہی ہے، اور اسرائیل وہاں پہ ان کے ساتھ بھی لڑ رہا ہے۔ ادھر مصر بھی چاہتا ہے، لیکن مصر کی انہوں نے جو بارڈر ہے اس کو بند کیا ہوا ہے، اور یہ اعلان کیا ہوا ہے کہ مصر اس میں مداخلت نہ کرے، نہیں تو ہم مصر کو بھی سیدھے ہو جائیں گے۔ تو جناب اگلی بات ہے کہ ایران نے دھمکی پوری لا دیتی ہے، اور کیا کہ اسی اس جنگ سے شامل ہوواں گے۔ عراق نے امریکہ نو دھمکی لاتی ہے، اور کیا کہ جناب امریکہ اسرائیل نو مدد فراہم نہ کرے، ورنہ پھر اسی امریکہ نو سدھے ہو جاواں گے۔ تو یہ معاملہ چل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو فلسطین کی حمایت میں لوگ ہیں ابھی تک آئے، سعودی عرب، قطر، ترکی، مسقط، مصر، اگرچہ مصر اس طرح سے کام نہیں کر رہا، لیکن اندر کھاتے ان کی مدد فراہم کر رہا ہے، اور حماس نے سرنگیں کھودی ہوئی ہیں مصر کی طرف نیچے سے جانے کے لیے، اور ادھر سے مدد کو لانے کے لیے۔ وہ اسرائیل کی ایکسیس میں تو نہیں ہے، لیکن حماس اور ان کے مختلف لوگوں نے اس کو انٹرنیٹ کے اوپر دیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ روس بھی چاہتا ہے کہ فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے اس کو بند کیا جائے، اور جنرل آصف منیر نے بھی پاکستان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم ان کی ہر طرح سے اخلاقی مدد کرنے کے لیے اور دیگر جو مدد ہے کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر اپوزٹ سائڈ پہ دیکھیں تو وہاں پہ اسرائیل کے ساتھ بہت سارے ملکوں نے اتحاد کا اعلان کیا ہے، اور ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی دا وائٹ ہاؤس کی طرف سے، جس میں فرانسیسی صدر میکرون، جرمنی کے چانسلر سکولز، اٹلی کے وزیر اعظم میلونی، اور UK کے وزیر اعظم سونک، اور USA کے جو بائیڈن شامل ہیں۔ انہوں نے ایک متحدہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر طور سے ان کی مدد کریں گے۔ اور ABC نیوز کے مطابق امریکہ نے دو بڑے ایئرکرافٹ جنگی اسلحے سے لیس، جہازوں سے لیس اسرائیل کی مدد کے لیے روانہ کیے ہیں، اور ڈیلی ٹیلی گراف کے مطابق UK نے وارشپ دینے کا، ایئرکرافٹ دینے کا باقاعدہ اعلان کیا ہوا ہے، اور جرمنی نے بھی ملٹری ایڈ دینے کا اسرائیل کو اعلان کر دیا ہے۔ اب جانتے ہوں گے کہ پرائم منسٹر آف انڈیا مودی نے بھی اسرائیل کے لیے حمایت کا اعلان کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی مختلف ممالک جو ہیں دونوں طرف بٹے ہوئے ہیں، کچھ خاموش بیٹھے ہیں، لیکن وہ بھی اندر سے کسی نہ کسی ملک کی حمایت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یوں پوری دنیا جو ہے دو بڑے حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے۔ کچھ ایسے بھی ممالک ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہاں پہ امن قائم ہو کسی نہ کسی طریقے سے، اور خاص طور پہ کینیڈا کی سٹیٹمنٹ آئی اس تعلق سے، IMF کا بیان اس تعلق سے آیا کہ وہ جنگ بندی چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ دونوں خطوں میں امن اور سکون ہو، اور ہمارا بھی یہی مطالبہ ہے۔ بحیثیت مسیحی ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ دنیا میں امن ہو، سلامتی ہو، لیکن ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ مسیح خداوند کی جو نبوتیں تھیں، کلام مقدس کی جو باتیں تھیں، وہ پوری ہو رہی ہیں، اور ہم ایمانداروں کو ہر ایک بات میں خبردار رہنا چاہیے اور مسیح کے ساتھ وابستہ رہنا چاہیے۔ میں بہت ساری باتیں اور بھی آنے والے وقت میں آپ کو بتاؤں گا۔ دیکھتے رہیے لوگوس TV۔ ٹل دا نیکسٹ ویڈیو، خدا حافظ۔ تھینک یو سو مچ۔